Please subscribe my channel, like my video and press bell icon. हुरम में हुरीम सबसे ज़्यादा ताकतवर औरत बन गई, मगर अब इसमें ये तमन्ना करवट लेने लगी कि वो सुल्तान की बिला शिरकत गैर मालिक बन जाए। ये तमन्ना पूरी होने में पहली रुकावट वज़ीर आज़म इब्राहिम पाशा था। इब्राहिम पाशा बचपन से सुल्तान सुलेमान का साथी था, तो जब वो हुक्मरान बना, इसने अपने दोस्त को खूब नवाजा। पहले इसको वज़ीर आज़म बनाया और फिर इसे अपनी बहन हतीजा के साथ इसकी शादी कर दी। इब्राहिम पाशा उस्मानी सल्तनत का पहला वज़ीर आज़म या सदर आज़म था और इसने अपनी जिम्मेदारियां बड़ी महारत से अंजाम दी। इब्राहिम पाशा एक जिम्मेदार और काबिल इंसान था। कुछ अरसे में इब्राहिम पाशा सल्तनत में दूसरा ताकतवर फर्द बन गया। आम ख्याल किया जाता है कि खुरीम सुल्तान को इसके खिलाफ भड़काने लगी कि इब्राहिम पाशा बादशाह बनने की तमन्ना पाल रहा है। इस तरह सुल्तान के खास आदमियों ने इब्राहिम पाशा को मार डाला। कातलों की जुबानें काट दी गईं और कानों के पर्दे फाड़ दिए गए ताकि वो कुछ बोल या सुन न सकें। ये खुरीम ने अपने एक बड़े दुश्मन को मरवा डाला। यहाँ तक कि तुर्क मोरहीन ये बताने से कासिर हैं कि वज़ीर आज़म असल में क्यों कत्ल हुआ। इनका ख्याल था कि हद से ज़्यादा ताकत पाकर इब्राहिम खुद को कानून से बालातर समझने लगा। तभी सुल्तान को ये महसूस हुआ कि इसका इक़्तिदार और ताकत खतरे में है, इसलिए वज़ीर आज़म मार दिया गया। ये मगरबी मुसन्नफ़ीन हैं जिन्होंने खुरीम पर शक ज़ाहिर किया। इसके कुछ अरसे बाद एक और हादसा हुआ कि पुराने महल में पुरसरार तौर पर आग लग गई। मगरबी मोरहीन फिर से लिखते हैं कि ये आग खुरीम ने खुद लगवाई ताकि वो सुल्तान सुलेमान के ऑफिशियल महल में जा सके। यूं सुल्तान का कर्ब मोहब्बत पाकर वो इस पर मजीद हावी हो सकती थी, और ऐसा ही हुआ। एक दिन ऐसा आया कि वो अस्करी और हारजा आमूर पर सुल्तान को मशवरे देने लगी। सुल्तान के ऑफिशियल महल में खुरीम की आमद से उस्मानी सल्तनत में औरतों का अमल दखल बढ़ गया, जो तवील अरसे तक जारी सारी रहा। इसी वजह से ये अरसा तारीख में सल्तनत ख़वातीन कहलाता है। ये हकीकत है कि खुरीम ने अपनी मनमोहनी बातों और नाजो अदा से सुल्तान सुलेमान का दिल अपनी मुट्ठी में ले लिया, यहाँ तक कि वो सुल्तान को अपने कब्जे में लेने के लिए इस पर काला जादू भी करवाती थी। बाज़ तुर्क मोरहीन ने यह भी लिखा है कि वो इस्तांबुल के शहरियों में जादूगरनी के लक़ब से मारूफ थी, और मगरबी मोरहीन लिखते हैं कि शहर में ये मशहूर था कि वो हकीमों से जानवरों की हड्डियाँ वग़ैरह ख़रीदती थी ताकि वो इसे अपना जादू टोने में इस्तेमाल कर सके। वक्त गुज़रता रहा, यहाँ तक कि खुरीम के बेटे जवान हो गए। मगरबी मोरहीन का दावा है अब शहजादा मुस्तफ़ा खुरीम के लिए एक डरावना ख्वाब बनकर इसे नींद से जगाने लगा, इसलिए वो अब इसे भी मार देना चाहती थी। इसने पहले सुल्तान पर दबाव डालकर अपने दामाद रुस्तम पाशा को वज़ीर आज़म बनाया। फिर दोनों मिलकर बाप और बेटे को लड़वाने की साजिशें करने लगे। रुस्तम पाशा ने यह अफवाह फैला दी कि शहजादा अपनी सिपाह यानी चरी की मदद से बूढ़े बाप को हटाकर तख्त नशीन होना चाहता है। वज़ीर आज़म ने सुल्तान को शाह ईरान के नाम खत लिखा। शहजादे का एक खत भी बतौर सबूत दिखाया जिसमें इससे मदद मांगी गई थी। इधर रुस्तम के कारिंदे शहजादे के हलके में ये झूठा प्रोपेगेंडा करने लगे कि सुल्तान अपने दूसरे बेटे सलीम को बादशाह बनाना चाहता है।
مصطفیٰ کو تو علم تھا کہ اس کی ستیلی ماں یہی چاہتی ہے، اس لیے اسے افواہ پر یقین آ گیا۔ یوں ساس اور داماد کی سازش نے باپ بیٹے کو آمنے سامنے لا کھڑا کر دیا۔ 1553 میں سلطان سلیمان ایران پر حملہ ور ہوا۔ اس دوران رستم پاشا نے آخری چال چلی، مصطفیٰ کو پیغام بھجوایا کہ وہ اپنے سپہ لیے سلطان کی فوج سے آ ملے، یہاں تک کہ صلح صفائی ہو سکے، جبکہ سلطان کو یہ پٹی پڑھائی کہ شہزادہ اسے قتل کرنے آ رہا ہے۔ 6 اکتوبر 1553 کو جب شہزادہ محبت کی مہک محسوس کرتے ہوئے ہیما زن باپ کے خیمے میں داخل ہوا تو اس حقیقت سے بے خبر تھا کہ موت اس کی منتظر ہے۔ سازش کے باعث سلطان تو یہی سمجھ رہا تھا کہ بیٹا موقع پاتے ہی اسے مار ڈالے گا۔ اس طرح خیمے میں چھپے باپ کے قاتلوں نے پہلے ہی وار کر کے بیٹے کو مار ڈالا۔ یوں ایک ایسے المیہ نے جنم لیا جو ترک عثمانی سلطنت کے لیے تباہ کن ثابت ہوا۔ شہزادہ مصطفیٰ قابل، منتظم، دلیر سپاہی اور عوام دوست والی تھا۔ ترک و مغربی سبھی مورخین متفق ہیں کہ اس کی قیادت میں سلطنت کو مزید عروج ملتا اور وہ ترقی کی نئی منازل پاتی۔ اس طرح خریم سلطان کا ایک اور دشمن چل بسا۔ مگر ترک مورخین سکے کا دوسرا رخ سامنے لاتے ہیں۔ ان کی روز سے مصطفیٰ شروع میں ولی عہد ضرور رہا، مگر کچھ عرصے میں اسے دور دراز واقع صوبے آماسیہ کی امارت سونپ دی گئی۔ یوں وہ ولی عہد ہونے کے منصب سے محروم ہوا۔ یہ ممکن ہے کہ خریم نے سلطان پر دباؤ ڈال کر یہ فیصلہ کرایا ہو۔ شہزادہ پھر 12 سال تک اسی معمولی صوبے کا والی رہا، حتیٰ کہ اسے جنگوں میں شریک نہ کیا گیا۔ چونکہ اسے کوئی ترقی نہ ملی سو وہ باپ سے ناراض ہو گیا۔ یوں ایسے گمبھیر اختلافات نے جنم لیا کہ باپ مجبور ہو گیا کہ بیٹے کو قتل کروا دے۔ آخر اس کا والد بھی اپنے باپ بایزید دوم کو زہر دے کر حکمران بنا۔ دوسری طرف یہ رب کائنات کی سزا ہے کہ خریم اپنی زندگی میں کسی بیٹے کو بادشاہ بنتے نہ دیکھ سکی، حالانکہ اس کی عمر پر یہی خواہش رہی کہ وہ اپنے کسی بیٹے کو تخت پر بٹھا دے۔ 18 اپریل 1958 کو خریم سلطان اپنی نہ پوری ہونے والی خواہشیں لیے دنیا سے رخصت ہوئی۔ ایک غیر معمولی عورت کے زیر اثر آنے والے سلطان سلیمان کا بڑھاپا بھی اچھا نہ گزرا۔ ان کے 2 قابل بیٹے تو پہلے ہی قدرتی موت مرے اور اپنے سب سے ہونہار بیٹے کو خود قتل کروا دیا، اور باقی دونوں بیٹوں کے درمیان خانہ جنگی شروع ہو گئی۔ سلطان بایزید کی آزادانہ و باغیانہ طبیعت کی وجہ سے سردار اسے ناپسند کرتے تھے۔ اس طرح خریم سلطان کے بیٹوں نے اپنی ساری زندگی عیاشی میں گزاری۔ وہ سلطنت عثمانیہ سنبھالنے کی اہلیت نہیں رکھتے تھے۔ یوں سلطنت عثمانیہ کا زوال ہوا کیونکہ سلطان سلیمان اپنا سب سے قابل اور قیمتی بیٹا مصطفیٰ خود قتل کروا چکا تھا۔ سلطان کی اس غلطی کے نتیجے میں سلطنت عثمانیہ نے بہت بھاری نقصان اٹھایا۔ یوں سلطان کی اپنی آخری عمر بھی اچھی نہ گزری۔